अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। हिंदुस्तान में शव्वाल का चांद नजर आ गया। हफ्ता 22 अप्रैल को ईद उल फित्र। हैदराबाद में जमखे के हाथों मासूम रोजेदार का कत्ल। सड़क हादसे में लड़की जाँ बहक, वालिद और बहन जख्मी। और गोधरा ट्रेन वाक़े में मुलविस 8 मुजरिमों की सुप्रीम कोर्ट ने कर दी जमानत मंजूर। और अब खबरों की तफसील। हिंदुस्तान के मुख्तलिफ शहरों बिशमुल हैदराबाद दक्कन में आज शव्वालुल मुकर्रम का चांद नज़र आ गया है। लिहाजा हफ्ता 22 अप्रैल को ईद उल फित्र मनाई जाएगी। मरकजी रोयते हिलाल कमेटी सदर मजलिस उलमाए दक्कन ने ऐलान किया है कि माह शव्वालुल मुकर्रम का चांद नज़र आ गया। कल हफ्ता 22 अप्रैल 2023 को एकम शव्वाल ईद उल फित्र रहेगी। कोलकाता में चांद देखे जाने की खबर है। वहीं तमिलनाडु के परगिम पटई में भी चांद नज़र आने की खबरें हैं। अलावा अजीम बिहार के मुख्तलिफ अजला से भी चांद नज़र आने की खबरें मौसूल हो रही हैं। मगरबी बंगाल के नाखजा मस्जिद रोयत हिलाल कमेटी ने चांद नज़र आने का ऐलान कर दिया है। बिहार में इमारत शरिया और इदारे शरिया ने भी चांद नज़र आने का ऐलान कर दिया है। हैदराबाद के पुराने शहर में एक बेरहमाना वाक़या पेश आया। रहजन ने बुरखापोश खातून के हाथ से थैली छीन ली। खातून नीचे गिर पड़ी, लेकिन रहजन को रहम नहीं आया। उससे मुताल्लिक़ मनाजिर CCTV में रिकॉर्ड हो गए। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। तफसीलात के मुताबिक शाली बंडा गाजीपुरे के इलाके में एक बुजुर्ग खातून सड़क से गुजर रही थी कि एक नौजवान काफ़ी देर से उनका पीछा कर रहा था। एक जगह पहुँच उसने बाइक आन रखी और साइड में खड़ी कर दी। उसके बाद वो खातून के पीछे चलता हुआ आया और उसने अचानक खातून के हाथ में मौजूद थैली खींच ली, जबकि ज़ईफ खातून थैली को मजबूती से पकड़े हुई थी। रहजन ने उसे जोर से खींचा, जिसके साथ ही खातून नीचे गिर पड़ी। रहजन ने बेरहमी से उनके हाथ से बैग छीन लिया और वहां से बाइक पर फरार हो गया। उससे पहले कि ज़ईफ खातून संभल पाती, रहजन मोटरसाइकिल पर सवार होकर फरार हो गया। खातून ने उठकर आसपास के घरों के लोगों को आगाह किया, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। इस चोरी के मनाजिर करीबी CCTV कैमरों में रिकॉर्ड हो गए। ताहम ये मुअम्मर खातून कौन है और बैग में क्या है, ये मालूम नहीं हो सका। जुमेरात की रात हैदराबाद के लंगर हाउस पुलिस स्टेशन हदूद में रोनुमा सड़क हादसे में एक लड़की की मौत हो गई, जबकि उसके वालिद और छोटी बहन जख्मी हो गए। मुतासरा की शिनाख्त सैयद नसरीन बेगम 18 साल के तौर पर की गई है, जो कि इंटरमीडिएट की तालिबा थी। हादसे में लड़की के वालिद सैयद गौस 48 साल और बहन सैयद नमीरा बेगम 10 साल शामिल हैं। उस खानदान का ताल्लुक टोली चौकी वृंदावन कॉलोनी से बताया गया है। पुलिस ने बताया कि ये हादसा उस वक्त पेश आया जब ये तीनों बाइक पर अपने घर जा रहे थे कि ट्रक ड्राइवर वेंकटैया तेजी से गाड़ी चला रहा था। उसने स्टीयरिंग पर काबू खो दिया और पीछे से बाइक को टक्कर दे दी। हादसे में लड़की के वालिद और बहन जख्मी बताए गए हैं। हैदराबाद में एक मासूम बच्चे का कत्ल कर दिया गया। मुलजिम इमरान, जो जनखा बताया गया है, को पुलिस ने हिरासत में ले लिया। पुलिस के मुताबिक वहीद नामी 8 साल बच्चा कल अपने पड़ोस में रहने वाले जनखा इमरान के घर गया था, जहां इमरान ने बच्चे का कत्ल कर दिया। पुलिस जराए ने बताया कि शुबा है कि इमरान ने गला दबाकर बच्चे का कत्ल किया और नौश को मुसापेट नाले में फेंक दिया। कत्ल की वजह बच्चे के अरकान खानदान से लेन देन बताई गई है। जिस वक्त लड़के का कत्ल किया गया वो रोजे से था। तफसीलात के मुताबिक वसीम खां एक रेडीमेड कपड़ों के ताजिर हैं, जो सनत नगर इंडस्ट्रियल स्टेट के अलाउद्दीन कोठी में अपने खानदान के साथ रहते हैं। वसीम खां के बेटे 8 साल वाहिद को फिजा खां नामी मुकामी रिहायशी ने कत्ल किया। वसीम खां ने चिट्ठियों का कारोबार करने वाली फिजा खां को चिट्ठियों के लिए कुछ रकम दी थी। फिजा खां ने उस रकम को वापस नहीं किया, इसलिए दोनों के दरमियान इस मामले में लड़ाई होती रही। इस पस मंजर में जुमेरात को भी दोनों के दरमियान झगड़ा हुआ। उसके बाद वाहिद नमाज के लिए घर से निकला था, लेकिन रात देर गए तक वापस नहीं आया, जिस पर वालिद वसीम खां ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। पुलिस ने मुकामी लोगों की तरफ से दी गई मालूमात और CCTV फुटेज के शवाहिद से मुलजिम को गिरफ्तार करते हुए तफ्तीश शुरू कर दी। मुलजिम ने एतराफ़ किया कि लड़के की नाश को जनकालावाड़ा के करीब एक नहर में फेंका गया। मुकामी लोगों की मदद से पुलिस ने नाले में तलाश किया और प्लास्टिक के थैले में एक नाश मिली और उसे बरामद किया। लड़के को कत्ल करने वाले मुलजिम ने हड्डियां तोड़कर बाल्टी में डाल दी। इस वाक़े के बाद इलाके में कशीदगी फैल गई। इफ्तार की दावत में शिरकत के बाद घर वापस होने के दौरान पेश आए खौफनाक सड़क हादसे में 2 कमसिन बच्चे जाँ बहक हो गए। हादसा इतना दिलखराश था कि लारी के टायर दोनों बच्चों के सर पर चढ़ गए, जिससे दोनों बच्चों के सर चिकनाचूर हो गए। सड़क पर हर तरफ बच्चों के सर के आज़ा बिखरे हुए थे। यह हादसा तेलंगाना के संगारेड्डी जिले के सदाशिवपेट मंडल में जुमेरात की रात पेश आया। तफसीलात के मुताबिक बिहार से ताल्लुक़ रखने वाले मौलाना फेरोज 4 साल कबल संगारेड्डी जिले के सदाशिवपेट मंडल के नंदीकंदी गाँव आए थे। वो यहाँ की मस्जिद में इमाम के तौर पर काम कर रहे हैं। जुमेरात की शाम वो अपने बड़े बेटे 8 साल सकलैन के साथ उसी गांव के एक घर में मुनक़िशुद्दीन इफ्तार की दावत में शरीक हुए। मगरिब की नमाज और ताम के बाद मौलाना अपने बेटे के साथ कौमी सड़क की दूसरी तारीफ वाक़े अपने घर के लिए रवाना होने की तैयारी की।
اس دوران ان کا ایک پڑوسی بچہ 10 سالہ ریحان جو دعوت افطار میں شریک تھا نے مولانا سے کہا کہ وہ بھی ان کے ساتھ موٹر سائیکل پر آئے گا۔ وہ اس لڑکی کو بھی اپنے بیٹے کے ساتھ موٹر سائیکل پر بٹھا کر گھر کے لیے نکل پڑے۔ اس دوران نیشنل ہائی وے 65 کو عبور کرنے کی کوشش کی۔ سداشیو پیٹ سے سنگاریڈی کی طرف تیزی سے آ رہی ایک لاری نے انہیں ٹکر دے دی۔ اس کے بعد ٹائر لڑکوں کے سروں کے اوپر سے چلی گئی، جس کی وجہ سے ان کے جسم کے اعضاء کچل گئے اور وہ موقع پر ہی دم توڑ گئے۔ حادثے میں مولانا فیروز کی دونوں ٹانگوں پر شدید چوٹیں آئیں۔ ان کی حالت تشویشناک ہے۔ ریحان کے والد آٹو چلاتے ہیں اور خاندان کی کفالت کرتے ہیں۔ ان کا ایک اور بیٹا ہے، جبکہ مولانا کے 2 بیٹے ہیں، ان میں ایک کی موت ہو گئی۔ اس حادثے کے بعد قومی شاہراہ پر گاؤں والے جمع ہو گئے اور کافی دیر تک احتجاج کیا۔ سپریم کورٹ نے جمعہ کو گجرات کے گودھرا میں 2002 میں ٹرین کے ایک ڈبے کو آگ لگا کر 59 افراد کو ہلاک کرنے کے واقعے میں ملوث 8 مجرمین کو ضمانت دے دی۔ تمام مجرموں کو نچلی عدالت اور ہائی کورٹ نے عمر قید کی سزا سنائی تھی۔ مجرموں کو 17-18 سال جیل میں گزارنے کی بنیاد پر ضمانت دی گئی ہے۔ سپریم کورٹ نے نچلی عدالت سے سزائے موت پانے والے 4 مجرموں کو ضمانت مسترد کر دی ہے۔ چیف جسٹس آف انڈیا DY چندرچوڑ اور جسٹس PS نرسمہا کی بینچ نے 8 قصورواروں کو ضمانت دے دی۔ اس سال 20 فروری کو عدالت نے فیصلہ کرنے میں مدد کے لیے مجرموں کی عمر اور جیل میں گزارے گئے وقت کی تفصیلات طلب کی تھیں۔ 27 فروری 2002 کو گودھرا میں سابرمتی ایکسپریس کے S6 کوچ میں آگ لگ گئی تھی۔ کوچ میں کار سیوک تھے جو ایودھیا سے آ رہے تھے۔ 58 افراد جل کر ہلاک ہو گئے۔ تقسیم ہند کے بعد گودھرا کے واقعے نے ملک میں سب سے بھیانک فرقہ وارانہ فسادات کو جنم دیا۔ مارچ 2011 میں ٹرائل کورٹ نے 31 افراد کو مجرم قرار دیا، جن میں سے 11 کو سزائے موت اور باقی 20 کو عمر قید کی سزا سنائی گئی۔ 63 دیگر ملزمین کو بری کر دیا گیا۔ 2017 میں گجرات ہائی کورٹ نے 11 مجرموں کی سزائے موت کو عمر قید میں تبدیل کر دیا اور 20 دیگر کو سنائی گئی عمر قید کی سزا کو برقرار رکھا۔ مجرموں کی جانب سے سپریم کورٹ میں دائر درخواست 2018 سے زیر التوا تھی، جس پر آج فیصلہ سنایا گیا۔ گجرات فسادات کے بعد 2002 کے نرمدا گام قتل عام کیس میں خصوصی نامزد عدالت نے BJP کی سابق وزیر مایا کوڈنانی، بجرنگ دل کارکن بابو بھائی پٹیل عرف بابو بجرنگی بشمول تمام 69 ملزمین کو بری کر دیا۔ پرنسپل سیشن جج SK بکی، جنہوں نے کیس کی صدارت کی، نے فیصلہ سنایا، تمام ملزمین کو بری کر دیا۔ فیصلے کے فوراً بعد عدالت کے احاطے کے سامنے جہاں ملزمین کے رشتہ دار جمع تھے، فیصلے کے حق میں جے شری رام اور بھارت ماتا کی جے کے نعرے بلند کیے گئے۔ کیس کا ٹرائل جولائی 2009 میں 86 ملزمین کے خلاف شروع ہوا، جن میں سے 18 زیر التوا کے دوران انتقال کر گئے۔ یہ فسادات کا نواں بڑا معاملہ بھی ہے، جس کی جانچ سپریم کورٹ کی مقرر کردہ خصوصی تحقیقاتی ٹیم نے کی ہے۔ SIT نے کل 187 گواہوں کی جانچ کی تھی، جن میں سے 113 متاثرین اور ان کے رشتہ دار، 24 بینچ گواہ، 26 پولیس گواہ، 12 ڈاکٹر اور دیگر شامل تھے۔ جن ملزمین کو بری کیا گیا ہے، ان میں مایا کوڈنانی، بابو بجرنگی، وشو ہندو پریشد کے سابق لیڈر جے دیپ پٹیل، BJP کارپوریٹر ولبھ بھائی پٹیل کے علاوہ دیگر شامل ہیں۔ ان پر قتل، فسادات، غیر قانونی اجتماع، مجرمانہ سازش بشمول دیگر الزامات کا سامنا تھا۔ ان پر 28 فروری 2002 کو نرمدا گام کے علاقے میں 11 مسلمانوں کو قتل کرنے کا الزام تھا۔ اس سے پہلے کوڈنانی، بجرنگی اور 4 دیگر کو نرمدا پاٹیا قتل عام میں مجرم قرار دیا گیا تھا، جس میں فسادات کے دوران 97 مسلمان مارے گئے تھے۔ بعد میں کوڈنانی، جنہیں موت تک عمر قید کی سزا سنائی گئی تھی، کو گجرات ہائی کورٹ نے بری کر دیا تھا۔ فیصلے کے لیے بڑی تعداد میں پولیس اہلکار تعینات تھے، جنہوں نے میڈیا کو کمرہ عدالت میں جانے سے روک دیا۔ کمرہ عدالت میں موجود ذرائع نے بتایا کہ جج نے اپنا حکم سنایا، جس میں کہا گیا کہ سب کو بے قصور قرار دیا گیا ہے۔ سعودی عرب میں شوال کا چاند نظر آ گیا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق مملکت میں شوال کا چاند نظر آ گیا اور عید الفطر جمعہ 21 اپریل کو ہوئی۔ واضح رہے کہ سعودی سپریم کورٹ نے جمعرات کو عید کا چاند دیکھنے کی اپیل کی تھی۔ سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ جمعرات کو 29واں روزہ ہے اور سنت پر عمل کرتے ہوئے عید کا چاند دیکھا جائے۔ قبل ازیں ماہر فلکیات اور مقامی رویت ہلال کمیٹی کے رکن عبداللہ الخزیری نے کہا تھا کہ جمعرات کو عید کا چاند 24 منٹ تک افق پر رہے گا۔ انہوں نے کہا تھا کہ یہ بات صحیح نہیں ہے کہ جمعرات کو چاند کا نظر آنا ممکن نہیں۔ فلکی حساب سے چاند سورج غروب ہونے کے بعد 24 منٹ تک افق پر رہے گا، جس کا مطلب ہے کہ اگر مطلع صاف ہوا تو ہلال دیکھا جا سکتا ہے۔ گزشتہ 2 دنوں سے بعض ماہر فلکیات نے سعودی عرب میں شوال کا چاند نظر نہ آنے کے زائد امکانات ظاہر کیے تھے، لیکن یہ پیش قیاسی غلط ثابت ہوئی۔ بیٹھ کر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ ہندوستان میں شوال کا چاند نظر آ گیا۔ ہفتہ 22 اپریل کو عید الفطر۔ حیدرآباد میں زمخے کے ہاتھوں معصوم روزے دار کا قتل۔ سڑک حادثے میں لڑکی جاں بحق، والد اور بہن زخمی۔ اور گودھرا ٹرین واقعے میں ملوث 8 مجرموں کی سپریم کورٹ نے کر دی ضمانت منظور۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔